सी दिस मैजिक डिफाइन साइबर सिक्योरिटी। एंटर करते ही सीधा आंसर। एक बार फिर से ट्राई करते हैं, व्हाट इज मशीन लर्निंग। सो फ्रेंड्स, एज यू कैन सी ये चैट बोट मैंने इन जस्ट 7 to 8 मिनट्स बिल्ड किया है, वो भी विदाउट कोडिंग और स्किल्स। सबसे मजे की बात, ये 100% ऑफलाइन वर्क करेगा। सो इन नेक्स्ट फ्यू मिनट्स इस एआई ऐप के लिए कोड जनरेशन, देन इसके बिल्डिंग प्रोसेस से लेकर इसकी आपके मोबाइल में इंस्टॉलेशन, देन वर्किंग एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट इसकी प्ले स्टोर पे पब्लिशिंग तक आप सब कुछ डिटेल में जानने वाले हो। इन फर्स्ट स्टेप कोड्स के लिए सिंपली मूव ऑन क्लाउड एआई एंड चैटबॉट में ये प्रॉम्प्ट टाइप करने के बाद हिट ऑन एंटर। आपकी हेल्प के लिए मैं ये प्रॉम्प्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। सो आफ्टर फ्यू मिनट्स फाइनली मेरे पास प्रोजेक्ट जिप फाइल आ चुकी है। सिंपली इसको यहाँ से करें डाउनलोड, देन फाइल लोकेशन में ओपन करने के बाद सिंपली इसको कर लें एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट करने के बाद फोल्डर को ओपन करें। अब यहाँ पे थर्ड फाइल रीड मी, ये बेसिकली गाइड है। अगर आप बिगिनर हो या कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप इसमें दिए गए स्टेप्स को फॉलो करते हुए इस एप्लीकेशन को इजीली बिल्ड कर पाओगे। नाउ मूव ऑन एंड्रॉइड स्टूडियो। अब दाईं तरफ ऑन टॉप क्लिक ऑन न्यू प्रोजेक्ट, देन सेलेक्ट एम्प्टी व्यूज एक्टिविटी एंड क्लिक ऑन नेक्स्ट। फर्स्ट give you application name, in this case TechMind AI, because मैंने इसको जस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछने के लिए बिल्ड किया है। आप चाहें तो इसको ऑलराउंडर भी कर सकते हो, बट ज़्यादा बेस्ट रहेगा कि इसको किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट या टॉपिक के लिए बिल्ड करें। तो नेक्स्ट पैकेज नेम, इसके लिए अपने एक्सट्रैक्टेड फोल्डर को ओपन करें एंड इसमें यहाँ नीचे ओपन ऐप फोल्डर, देन योर फर्स्ट फाइल बिल्ड, इसको ओपन करें। बेसिकली ये आपका बिल्ड और ग्रेडल कोड है एंड इसमें आपकी एप्लीकेशन आईडी एंड नेम स्पेस आपके पैकेज नेम है। सिंपली इसको यहाँ से कॉपी करें, एंड्रॉइड स्टूडियो में एंटर करें, देन लैंग्वेज जावा, मिनिमम एसटीके API 24 एंड बिल्ड कॉन्फ़िगरेशन लैंग्वेज ग्रोवी DSL सेट करने के बाद क्लिक ऑन फिनिश। फिनिश पे क्लिक करते ही सोर्स जनरेशन एंड फाइनली यू हैव अ न्यू इंटरफेस। फ्रॉम बिल्ड आपका ग्रेडल सिंक चल रहा है एंड फ्रॉम एक्टिविटी main.xml आपका डिफॉल्ट लेआउट लोड किया जा रहा है। सो फाइनली बिल्ड सक्सेसफुल, बट UI लोडिंग में कुछ टाइम है। अब इन नेक्स्ट स्टेप जस्ट कोर्स को कॉपी एंड यहाँ पे पेस्ट, बट उससे पहले बाईं तरफ ऑन टॉप एंड्रॉइड के आगे इस छोटे से एरो पे क्लिक करें एंड ओपन प्रोजेक्ट। यहाँ पे ऑलरेडी ओपन एक्सटर्नल लाइब्रेरीज को आपने करना है क्लोज। ये फर्स्ट वाला फोल्डर TechMind AI, यही हमारे काम की चीज़ है। आप कोड्स को मैन्युअली 1 by 1 कॉपी करने की जरूरत नहीं है। सिंपली अपने प्रोजेक्ट फोल्डर को ओपन करें एंड यहाँ पे मौजूद सभी फाइल्स को एक ही टाइम में करें सिलेक्ट, देन कॉपी करने के बाद मूव ऑन एंड्रॉइड स्टूडियो एंड यहाँ पे हमारा फर्स्ट फोल्डर TechMind AI, इस पे करें राइट क्लिक देन पेस्ट। ओके करने के बाद ओवरराइट फॉर ऑल। सो फ्रेंड्स, फाइनली इन जस्ट 1 क्लिक हमारी सभी कोड फाइल्स यहाँ पे आ चुकी हैं। अभी नेक्स्ट स्टेप ऐप, देन यू बिल्ड और ग्रेडल। ये कोड अभी अपडेट हुआ है तो इसको सिंक करते हैं। अगर सिंक का ऑप्शन शो नहीं हो रहा तो सिंपली फ्रॉम दिस 4 लाइन्स, देन फ्रॉम फाइल्स क्लोज प्रोजेक्ट। अब इसको रीओपन करें। ओपन होते ही ये ऑटोमेटिकली ग्रेडल सिंक का प्रोसेस स्टार्ट कर देगा। सो फाइनली इन जस्ट सेकेंड्स ग्रेडल फाइल सिंक हो चुकी है। अभी नेक्स्ट स्टेप बिल्ड की तरफ मूव करते हैं, UI बाद में देखते हैं। सो आप चाहें तो वर्चुअल डिवाइस पे भी इसको रन कर सकते हो, बट टू कनेक्ट फिजिकल डिवाइस आपने अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स में जाना है, देन फ्रॉम डेवलपर ऑप्शन USB डिबगिंग को ऑन करने के बाद जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन को डाटा केबल की मदद से सिस्टम से कनेक्ट करोगे तो यहाँ पर वर्चुअल डिवाइस की जगह पे आपकी डिवाइस का मॉडल या नेम शो होगा। मैं यहाँ पे वर्चुअल पे ही मूव करूंगा। सो फ्रॉम हियर क्लिक ऑन रन पे क्लिक करते ही बिल्ड प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। नाउ इन नेक्स्ट फ्यू सेकंड्स बिल्ड सक्सेसफुल, मीन्स विदाउट एरर्स एप्लीकेशन बिल्ड हो चुकी है। अब नेक्स्ट इसकी APK फाइल बिल्ड करते हैं, बट फर्स्ट इन SCR मेन तन जावा आपके जावा कोड्स मौजूद हैं एंड रिसोर्स तन लेआउट आपके XML लेआउट कोड्स मौजूद हैं। UI को चेक कर लें, अगर कोई चेंजिंग वगैरह करनी हो तो अभी क्लाउड AI में डिस्क्राइब करके उसको हम चेंज करवा सकते हैं। बट इफ़ एवरीथिंग इज़ फाइन, APK फाइल बिल्ड करते हैं, बट उससे पहले एप्लीकेशन का लोगो लगाते हैं। तो लोगो डिज़ाइन करने के लिए सिंपली मूव ऑन कैनवा एंड ओपन अ कस्टम डिज़ाइन 512x512। डिज़ाइन ओपन होते ही गूगल में सर्च करें फॉर टेक AI लोगो डिज़ाइन एंड यहाँ से एक बेस्ट लोगो इमेज को ड्रैग एंड ड्रॉप करके डिज़ाइन पे प्लेस करें
دین اس کو یہاں پہ ایڈجسٹ کرنے کے بعد ڈیزائن کو رینیم کر دیں. دین فرام شیئر ڈاؤن لوڈ اٹ ایز اے PNG فائل, بٹ یاد رکھیے گا with transparent background. لوگو فائل سکسیسفلی ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد اگین فرام اینڈروئڈ اسٹوڈیو سمپلی فرام دیس 4 lines دین فرام فائلز نیو میں آپ کو امیجز لسٹ کا آپشن ملے گا. اگر یہ آپ کو شو نہیں ہو رہا تو پروجیکٹ کو کلوز کر کے ری اوپن کریں, شو ہو جائے گا. سمپلی اس پہ کلک کریں. ناؤ بائیں طرف یہاں نیچے آپ کے پاس پاتھ کا آپشن موجود ہے, سمپلی وہاں سے براؤز کر کے اپنی اس لوگو فائل کو یہاں پہ ایڈ کریں. ایز یو کین سی اینڈروئڈ اسٹوڈیو آپ کو دکھا رہا ہے آن ڈفرنٹ اسکرینس آپ کا یہ لوگو کس طرح شو ہوگا. پاتھ کے بالکل نیچے ہی آپ کے پاس ٹرم اینڈ ریسائز کا آپشن موجود ہے. سمپلی ٹرم کو کریں یس اینڈ ریسائز کی مدد سے آپ یہاں پہ اپنے لوگو کو ایڈجسٹ کرو گے. ون ٹو ڈن, کلک آن نیکسٹ دین فنش. لوگو بھی سکسیسفلی ایڈ کرنے کے بعد APK فائل بلڈ کرتے ہیں. ناؤ اگین فرام دیس 4 lines دین فرام بلڈ فرام جنریٹ بنڈلز کلک آن جنریٹ APK. کلک کرتے ہی اگین بلڈ پروسیس سٹارٹ ہو چکا ہے اینڈ فائنلی بلڈ سکسیسفل. ناؤ فرام لوکیٹ, یہ رہی آپ کی وہ APK فائل. اب اس کو آپ کے موبائل فون میں لے کے جانے کا سب سے بیسٹ, ایزی اینڈ سیکیور وے, سمپلی گوگل ڈرائیو میں ایک نیو فولڈر کریٹ کریں. دین اس APK فائل کو اس فولڈر میں کرتے ہیں اپلوڈ. اپلوڈ کمپلیٹ ہونے کے بعد سملرلی اپنے موبائل فون میں گوگل ڈرائیو کو اوپن کریں اینڈ اسی سیم فولڈر میں یہ رہی آپ کی وہ APK فائل. اب آپ چاہیں تو اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے یا ڈائریکٹلی یہیں سے بھی انسٹال کر سکتے ہو. فور ناؤ سمپلی اس پہ کلک کریں اینڈ لوڈنگ کمپلیٹ ہونے کے بعد کلک آن انسٹال. اب یہاں پہ گوگل پلے آپ سے اسکیننگ مانگے گا تو سمپلی کلک آن اسکین ایپ اینڈ اسکین بھی سکسیسفلی کمپلیٹ ہونے کے بعد اگین کلک آن انسٹال. سو فرینڈز کنگریچولیشنز, ایپلیکیشن سکسیسفلی انسٹال ہو چکی ہے. ناؤ کلک آن اوپن. ایز یو کین سی فور اس سمپل سا انٹرفیس یہ رہا آپ کا چیٹ بوٹ. آپ چاہیں تو ٹیکسٹ یا وائس ان پٹ بھی کر سکتے ہو اینڈ انٹر پہ کلک کرتے ہی آپ کو آنسر مل جائیں گے. بٹ یاد رکھیے گا یہ اپلیکیشن ہم نے جسٹ ٹیکنالوجی ریلیٹڈ کویشچنس کے لیے بلڈ کیا ہے. اگر آپ اس سے باہر جائیں گے تو یہ آپ کو آنسرس نہیں کرے گا. اگر ہم اس کو کسی اسپیسیفک سبجیکٹ یا ٹاپک کے لیے بلڈ کرتے ہیں تو جس طرح یہ آف لائن ورک کرتی ہے ہمیں کافی اچھا خاصا ریونیو جنریٹ کر کے دے سکتی ہے. ناؤ ان نیکسٹ اسٹیپ اس کو پبلش کرتے ہیں. تو پبلش کرنے کے لیے آپ کے پاس فرسٹ آپشن گوگل پلے اسٹور. ایز اے بگنر آپ کو پرابلم کرے گا کیونکہ آپ کو ایپلیکیشن پبلشنگ میں ون ٹائم $25 پے کرنا پڑیں گے. بٹ اس کا ایک بیسٹ الٹرنیٹ گامروڈ ای کامرس پلیٹ فارم ہے, فری ہے. اس پہ جائیں, ایک فری اکاؤنٹ کریٹ کریں اینڈ اپنی اس ایپلیکیشن کو ایز اے ڈیٹیل پروڈکٹ گامروڈ پہ کر دیں لسٹ. دین پیمنٹ میتھڈ سیٹ کریں جس سے آپ پیمنٹ ریسیو کرو گے. ناؤ اب جتنے بھی لوگ اس کو بائی کریں گے اس کے اکارڈنگ آپ کو پیمنٹ ریسیو ہوتی رہیں گی. سو فرینڈز آج کا یہ میتھڈ یہاں پہ ختم ہوتا ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اینڈ اس میتھڈ کو انڈرسٹینڈ کرنے میں کوئی بھی پرابلم آ رہی ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اینڈ سبسکرائب کیجیے گا آپ کے اپنے چینل IT فیوچر کو فار آل لیٹسٹ اپڈیٹس.